तबारक ताला कुरान पाक में ख़िताब फरमाते हैं हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप नसीहत फरमा दीजिए, नसीहत करने से ईमान वालों को बड़ा नफ़ा पहुँचता है। ये सिलसिला क़यामत तक चलता रहेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनफिरादी तौर पर भी अपने असहाब को नसीहत फरमाते थे। मजमा छोटा होता था या बड़ा, हर वक्त आप हस्बे मौका नसीहत फरमाते रहते थे। इसी तरह जब किसी ख़ास इबादत का मौका आता था या कोई ख़ास बड़ा दिन या बड़ी रात आती थी, तो आने से पहले उसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसूसी हिदायत इरशाद फरमाते थे। रमज़ान मुबारक के आने से पहले रमज़ान शरीफ की फजीलत और उसके बरकतों का तज़किरा आप फरमाते थे। उसके साथ साथ कि रमज़ान शरीफ को किस तरह से वसूल किया जाए और कौन कौन से आमाल किए जाएं, इसकी तरफ खुसूसी तवज्जो आप मबज़ूल फरमाते थे और सहाबा किराम उसी के मुताबिक रमज़ान शरीफ गुजारते थे, एतिकाफ़ फरमाते थे, नवाफिल का एहतमाम फरमाते थे। यह आदत शरीफा थी। हज के अय्याम से पहले हज के बारे में आप इरशादात फरमाते रहते थे। मदीना तैयबा में हर साल आपने कुर्बानी की। कुर्बानी आने से पहले आप कुर्बानी के बारे में इरशादात फरमाते थे। ये जो ज़िलहिज्जा के 10 दिन हैं, ये बहुत मुतबर्रक दिन हैं। इनका तज़किरा कुरान पाक में भी है, अहादीस शरीफ में भी है। जो चंद आयतें मैंने आप हजरात के सामने तिलावत की, इन आयतों में भी इस अशर ज़िलहिज्जा का तज़किरा है। अल्लाह तबारक ताला फरमाते वल फजर, मुझे कसम है फजर की, फजर के वक्त की कसम। और फजर के वक्त में जो नमाज अदा की जाती है उसको नमाज फजर कहते हैं। 2 नमाज़ों की कसम अल्लाह ताला ने खाई है कुरान पाक में, एक फजर की और एक असर की। ये दोनों नमाजें बहुत पसंदीदा और महबूब हैं अल्लाह तबारक ताला के नज़दीक। फजर से पहले जो 2 सुन्नतें पढ़ी जाती हैं, उनके बारे में फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि दुनिया और जो कुछ दुनिया में है इसको एक तरफ रखा जाए, दुनिया और जो कुछ दुनिया में है इसको एक तरफ रखा जाए, और दूसरी तरफ फजर की 2 सुन्नतें। फरमाया मुझे फजर की 2 सुन्नतें ही ज़्यादा महबूब हैं। इसलिए उलमाए किराम ने मसला लिखा है कि जिस शख्स की खुदा न करदा फजर की नमाज कज़ा हो जाए, तो जब वो नमाज पढ़ेगा फिर तुलूए आफ्ताब के बाद उसको चाहिए कि वो सुन्नतों को भी पढ़ ले। बाकी नमाज़ों के बारे में यह है कि भाई नमाज कज़ा हो गई, ज़ोहर की नमाज, अब सुन्नतें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस कज़ा पढ़ लो। लेकिन फ़जर के बारे में यह है कि फ़जर की फ़र्ज़ 2 रकातों के साथ साथ 2 सुन्नतों को भी पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये करीबु मिनल वाजिब हैं। तो बहरहाल एक तो फ़जर के नमाज की अल्लाह ताला ने कसम खाई और असर की। फ़जर का वक्त होता है आराम का और असर का वक्त होता है मशगूलियत का दुनिया के अमूर में। अल्लाह तबारक ताला चाहते हैं मेरा बंदा मेरी खातिर अपनी नींद को कुर्बान करे, मेरा बंदा मेरी खातिर दुनिया की मशगूलियात को एक तरफ रख के मेरे दरबार में आकर या जहाँ भी उसको मौका हो अपना सर मेरे सामने झुकाए और सजदा करे और नमाज अदा करे। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जब पहली मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए मदीना तैयबा में मुलाकात के लिए हाजिर हुआ, आप एक कमरे में तशरीफ़ फरमा थे। कुछ अजनबी लोग भी वहाँ थे और कुछ जाने पहचाने भी थे। मैं जब वहाँ पहुँचा तो मैंने लोगों से पूछा कि वो साहब कौन हैं जो तशरीफ़ लाए हैं मक्कतुल मुकर्रमा से। लोगों ने मुझे दिखाया ये साहब है, क्योंकि इससे पहले मैंने देखा नहीं था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, किताबों में तो उनका तज़किरा था।
किताबों में था साहिब जमाल होंगे वो, और अल्लाह ताला ने उनको हुस्न जमाल अता फरमाया है, लेकिन देखा नहीं था। और फारसी वाले कहते हैं शुनीद कई शब्द मानंदी दीदा है। जब मैंने पहली मरतबा आपके रोए अनवर चेहरे मुबारक को देखा तो मैं हैरान हो गया, क्या ऐसा चेहरे मुबारक भी हो सकता है, तस्वुर में भी नहीं था। तो मेरे दिल ने गवाही दी ये सच्चा नबी है, दिल ने गवाही दे दी। क्यों कि अगर ये सिर्फ दावा ही दावा होता नबूवत का और हकीकतन नबूवत न होती तो अल्लाह तबारक ताला ऐसा नूरानी चेहरा इनको अता नहीं फरमाते। अगर सिर्फ ये दावा होता। उसके बाद जो आप अपने कलाम फरमाया, कलाम को सुनकर मैं और ज़्यादा हैरान हुआ। जो पहला कलाम उन्होंने सुना वो हदीस की किताबों में है, या युन्नास अफ़शुस सलाम वातिमुत ताम वसिलुल अरहाम वसल्लु बिल्लैल वन्नास नियाम तदखुलुल जन्नत बिस्सलाम। क्या प्यारा कलाम है, फसावत व बलागत की इंतहा पर पहुंचा हुआ कलाम। हर जुमला मीम पर ख़त्म होता है। अफ़शुस सलाम, अतीमुत ताम, वसिलुल अरहाम, वसल्लु बिल्लैल वन्नास नियाम तदखुलुल जन्नत बिस्सलाम। इसका मैं सिर्फ तर्जमा करूँगा, तशरीह नहीं। लोगों सलाम फैलाओ, गुरबा यतामा मसाकीन, भूखों को खाना खिलाओ, रिश्तों को जोड़ो, तोड़ो मत। रात को नमाज पढ़ लो जब लोग सो रहे हों, फिर क्या होगा? तदखुलुल जन्नत बिस्सलाम, बगैर हिसाब के अल्लाह तबारक ताला आपको जन्नत में दाखिल फरमाएंगे, बगैर हिसाब के। तो अल्लाह ताला ये चाहता है कि मेरा बंदा मेरी खातिर अपने नींद को कुर्बान करे। इसे फरमाल फजर, कसम है मुझे फजर की नमाज की। और एक हदीस में है तलुई आफ्ताब से पहले अल्लाह तबारक ताला पूरे आलम में एक खास किस्म की हवा चलाते हैं। उस हवा में क्या होता है? बीमारियों की शिफा। क्या जी, वो एक हवा चलती रहती है तलुई आफ्ताब तक। जो ही सूरज तलु हुआ बस वो हवा भी ख़त्म हो जाती है, नहीं रहती है, और वो जो उसके असरात जो थे वो भी ख़त्म हो जाते हैं। तो जो लोग सोए हुए होते हैं अपने घरों में रहते हैं तो सवाब से भी न महरूम हो जाते हैं, और वो जो हवा चलाते हैं अल्लाह तबारक ताला उससे भी वो महरूम हो जाते हैं। तो वल फजर, कसम है सुबह की नमाज की, जिसको उम्मत का अक्सर तबका भूल चुका है। देर से उठते हैं, ये नींद अल्लाह को पसंद नहीं। इस मौजू को मैं ये रहने देता हूँ। वलयालिन अश्र, कसम है मुझे 10 रातों की। ये कौन सी 10 रातें हैं जिनकी अल्लाह ताला ने कसम खाई है? फरमाते हैं जिलहिज्जा की जो पहला अशरा है उसकी 10 रातें मुराद है। ये रातें भी अल्लाह को महबूब हैं, ये दिन भी अल्लाह को महबूब हैं। एक एक दिन के बारे में फरमाया कि जो आदमी जिलहिज्जा के पहले अशरे को 9 तारीख तक रोज़ा रखेगा, हर रोज़े के बदले में 1-1 साल रोज़ा रखने का सवाब मिलेगा। जो बेदार रहेगा तो शब कदर का सवाब मिलेगा। 10 तारीख को रोज़ा रखना हराम है। पूरे साल में 5 दिन ऐसे हैं जिनमें कोई रोज़ा नहीं रख सकता। उसमें ईद उल फितर का पहला दिन आता है, यकुम शव्वाल, उसके बाद 10 जिलहिज्जा, 11 जिलहिज्जा, 12 जिलहिज्जा, 13 जिलहिज्जा। इसमें 3 दिन तो कुर्बानी के हैं और चौथा दिन अय्याम तशरीक का है। इसीलिए 9 जिलहिज्जा फजर की नमाज के बाद सलाम फेरने के बाद, चाहे इनफिरादी नमाज हो या जमात के साथ पढ़े, सलाम फेरते ही एक मरतबा जोर से अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, ये तकबीर तशरीक है, इसका पढ़ना वाजिब है। ख़वातीन पर भी वाजिब है, अलबत्ता उनके लिए हुक्म है कि वो आहिस्ता इसको पढ़ें। तो ये अयाम तशरीक, जो हजरात हर महीने 3 दिन के रोज़े रखते हैं, ज़िंदगी में एक मरतबा ज़रूर 3 दिन रोज़ा रखना चाहिए। ज़िंदगी में कम अज़ कम, या आप नियत कर लें, मैं भी ये नियत कर लेता हूँ। क्या करना है? किसी भी महीने में 13, 14, 15 लगातार ये 3 दिन रोज़े रखने हैं। आज अगर दुश्वार हो तो सरमा तो आने वाला है, उसमें आप नियत कर लें। क्यों? इसलिए कि ये 3 दिन हर महीने में रोज़ा रखते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
हर महीने में। इसलिए कम से कम जिंदगी में एक मरतबा इस अमल पर अमल कर ले, इस पर। अलबत्ता जिलहिज्जा जब आ जाएगा उसमें 13 तारीख को रोज़ा नहीं रख सकता। क्यों? इसलिए कि वह अयाम तशरीक है, अयाम तशरीक में रोज़ा रखना ममनू है। तो इन 10 रातों की कसम अल्लाह ने खाई। इन 10 रातों में क्या है? जाहिर सी बात है, मिना का क़याम, मिना में जो जाते हैं लोग, वो भी तो इसी पहले अशरे में आता है। और अरफात में आदमी जाता है, दिन भर अरफात में रहता है, रात को वापस आता है मुज़दलिफ़ा में, वो भी इसी अशरे की रात है। जब वहाँ से वापस लौटता है और फिर 10 ज़िलहिज्जा शुरू हो जाता है, और वो भी तो इसी पहले अशरे में है। इसे फरमाया 10 रातों की कसम। इसी पहले अशरे में हज भी होता है। हज के अगरचे 5 दिन लिखे हैं, 8, 9, 10, 11, 12, लेकिन जो अहम फ़राइज़ हैं वो 10 तारीख तक ही ख़त्म हो जाते हैं। 9 तारीख को अरफात में जाना है, 10 तारीख को रमी करनी है, कुर्बानी करनी है, हलक करना है, और उसी दिन तवाफ़ी ज़ियारत करना है। यह अलग मसला है कि उस दिन थकावट हो तो 11-12 की भी इजाज़त है, लेकिन असल उसका दिन जो है पहला दिन 10 ही है। तो हज के अहम अरकान तो अदा हो गए, 10 तारीख की शाम से पहले पहले अदा कर लिए। 11-12 में तो सिर्फ शैतान को पत्थर फेंकने हैं, वो वाजिबात में से, फ़राइज़ में से नहीं। आपने ये भी फरमाया, मन कान लहु सअतुन व युज़हि फला यक़रबन्न मुसल्लाना। जिस आदमी को अल्लाह ने वसअत दी हो, मालदार हो, इसके बावजूद वो कुर्बानी न करे बुखल की वजह से, फरमाया फला यक़रबन्न मुसल्लाना। मेरा पैगाम उस शख्स तक पहुँचा दो कि आपका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे ये फरमा रहा है, ईद के दिन ईद नमाज पढ़ने के लिए हमारे ईदगाह के करीब ना आना। उसको बता दो मेरी जानिब से, ये आपने पैगाम भेजा उसके लिए। रुपए पैसे अल्लाह तबारक ताला देता है, जिसको अल्लाह नहीं देगा वो कहाँ से लाएगा? अल्लाह ही दे देता है। हज़रत शेखुल आलम रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं, या सिद्दीक़ तास्नीन का, या सिद्दीक़ और या सिद्दीक़ ताज़दीन का। तो मालूम हुआ कि जो दौलत हमारे पास है ये अल्लाह तबारक ताला का अतिया है। इसलिए फरमाया वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, जो कुछ हमने उनको दिया उसमें से वो खर्च करते हैं। ज़कात शरीयत ने लाजिम की है, बहुत आसान हुक्म है। ज़रूरत की चीज़ों पर बिल्कुल ज़कात फ़र्ज नहीं। जिस मकान में आप रहते हैं इस पर ज़कात फ़र्ज नहीं, चाहे 1 करोड़ 2 करोड़ का मकान क्यों ना हो। मकान के अंदर जो चीज़ें हैं, फर्नीचर है और ऐसे फर्श फरूश है, खाने के बर्तन हैं, बिस्तरे हैं, इनमें किसी एक चीज़ पर भी ज़कात लाजिम नहीं। नए मकान के सामने पुराना मकान खड़ा है, उस पर भी ज़कात वाजिब नहीं। आपके घर में बर्तन रखे हुए हैं जो कभी इस्तेमाल भी नहीं होते, उन पर भी ज़कात फ़र्ज नहीं। आपके ट्रंकों में और अलमारियों में कपड़े पड़े हुए हैं, उन पर भी ज़कात लाजिम नहीं। इतना आसान हुक्म। ज़कात किस पर लाजिम है? सोने और चांदी पर। नंबर 2 नकद पैसों पर। नंबर 3 माल तिजारत पर। तिजारत के लिए जो माल आदमी के पास होता है उस पर ज़कात फ़र्ज है। दुकानदारी करता है तो दुकान का हिसाब कर ले, 1 साल के बाद स्टॉक चेकिंग जिसको आज कहते हैं, ये देखे मेरे दुकान में कितना स्टॉक मौजूद है। 10 लाख का स्टॉक है, उसमें देखा कि 7 लाख तो व्यापारी के हैं, इसलिए 7 लाख तो माइनस हो गए, 3 लाख का है। साल भर जितना कमाया उस पर ज़कात है ही नहीं। जो खर्चा हुआ, जो मौजूद है ज़रूरत से अलावा है, तमाम ज़रूरतें पूरी हो गई साल भर की, अब आपके पास इतने पैसे, उसमें अल्लाह ताला निस्फ नहीं मांगता है, 1/4 नहीं मांगता है, बिल्कुल नहीं, 40वां हिस्सा मांगता है कि 97.5 रुपये आप अपने पास रखें, 2.5 रुपये अल्लाह ताला की रजामंदी के लिए अपने गरीब भाइयों को दे दे। और अजीब मामला है, फरमाया भाई को भी ज़कात दे सकते हो, छोटा भाई हो या बड़ा भाई हो। बहन को भी ज़कात दे सकते हैं, खाला को भी दे सकते हैं, फूफी को भी दे सकते हैं, फूफा को भी दे सकते हैं। हाँ, 2 को नहीं दे सकते। किसको?
اصول اور فروع. اصول کے معنی آتے ہیں جن سے یہ دنیا میں آیا ہے. باپ ہے، ماں ہے، دادا ہے، دادی ہے، ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی. اور جو ہماری شاخیں آگے جا رہی ہیں، بیٹا ہے، بیٹی ہے، یہ ہے پوتا ہے، ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی کیونکہ یہ فروعات میں سے. پھر وہ کہاں سے کھائیں گے؟ آپ مالدار ہیں، آپ خود ان کا خرچہ اٹھائیے، کیوں زکوٰۃ دو گے ان کو؟ تو اتنی آسانی ہے کہ بہن کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں، بھائی کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں. زکوٰۃ اور قربانی کے وجوب کے اندر ایک فرق ہے، اس کو آپ سن لیں. کیا؟ آپ مکان میں رہ رہے ہیں، زکوٰۃ آپ پر فرض نہیں، قربانی بھی اس کے وجہ سے آپ پر واجب نہیں. آپ کے گھر میں برتن ہیں، قربانی اس پر واجب نہیں. ہاں اگر ضرورت سے زائد چیزیں آپ کے گھر میں ہیں، جیسے تانبا پڑا ہوا ہے اوپر والی منزل میں، سال میں ایک مرتبہ بھی استعمال نہیں ہوا، آپ کے ٹرنک میں وردن ہے، وردن 10-15 سوٹ ہے، 2 سوٹ آپ استعمال کرتے ہیں، باقی 8 سوٹ تو جو کے توں رکھے ہوئے ہیں. بہو تشریف لائی تھی تو تانبے کا ایک صندوق بھی ساتھ لائی تھی، وہ انڈر لاک ہے، اس پر تو تالا چڑھا ہوا ہے، کبھی تو اس کو ڈھکن بھی نہیں کھولا، اس لیے کہ نہ چوہوں کا ڈر ہے اور نہ اور کاغذ کے کیڑے کا ڈر ہے، اس میں رکھا ہوا ہے. زکوٰۃ اس پر واجب بالکل نہیں، کیونکہ مال نامی نہیں، مال تجارت نہیں، لیکن اس کی وجہ سے قربانی لازم ہو جائے گی کہ یہ سامان آپ کے یہاں یہ ضرورت سے زائد ہے. پھلدار درختوں پر ان کی وجہ سے قربانی لازم نہیں. اخروٹ کے درخت ہیں، سیب اور ناشپاتی اور آڑو اور گلاس، یہ سب ان کی آمدنی جو ان سے پھل ہم کو ملے گا اس پر تو عشور ہے، لیکن خود درخت پر کچھ بھی نہیں، درخت کے پھل پر. لیکن اس کے علاوہ جو وہ درخت ہیں جو پھل نہیں دیتے ہیں، جیسے چید ہے، جیسے کیکر ہے، جیسے اور سفیدہ ہے، اگر یہ ضرورت سے زائد ہیں، یہ تو ضرورت سے زائد ہے ہی، 10-10 سال سے کھڑے ہو رہے ہیں، کبھی 2 سال 3 سال کے بعد آپ نے کچھ ٹہنیاں اس میں سے شاخ تراشی کر کے اس کو نیچے گرا دیا، باقی وہی پڑا ہو رکھا ہوا ہے. کتابوں میں لکھا ہے اس کی وجہ سے قربانی لازم ہو جائے گی گھر والے کے اوپر. اس کو نظروں میں رکھے تو پھر ہم سب پر انشاءاللہ المستعان قربانی لازم کسی نہ کسی اعتبار سے ہو ہی جائے گی. اب گھر کے سارے افراد پر قربانی لازم نہیں. کتنا آسان اصول ہے، ہمارا دین سارا آسان ہے، مشکل کوئی چیز ہے ہی نہیں. 10 افراد گھر میں ہیں، 10 کے 10 پر قربانی لازم بالکل نہیں. جو جائیداد کا مالک ہے بس اس پر قربانی لازم ہے، وہ تو ابا جان ہے، اس پر قربانی لازم ہے. اولاد بالغ ہو یا نابالغ ہو ان پر بالکل سرے سے زکوٰۃ بھی لازم نہیں اور ان کے اوپر قربانی بھی لازم نہیں. اب والدہ محترمہ ہے، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اگر والدہ کی اپنی جائیداد ہے، سونا ہے اس کے پاس اور مہر کے پیسے، ویسے جب بوڑھی ہو جاتی تو پھر وہ کہاں رہیں گے، وہ تو ختم ہو ہی جاتا ہے. اور جو جوانی میں تمنائیں تھی کہ اتنا سونا اور وہ بھی آہستہ آہستہ دل سے نکل ہی جاتا ہے، تو اس پر بھی قربانی لازم نہیں اگر اس کے پاس نصاب کے بقدر مال نہیں. اور نصاب ہے آج کے دن میں، نصاب ہے 24,500 روپے، 612 گرام چاندی یا اس کی قیمت، اور 1 گرام چاندی آج 40 روپے بھی ملتی ہے. تو اس طرح سے والدہ پر بھی قربانی لازم نہیں. اگرچہ پیسے اس کے پاس کتنے ہوں، وہ سب امانت ہے، وہ خزانچی ہے، وہ جائیداد کی مالک نہیں، تو صرف 1 قربانی. اور اگر اولاد بالغ ہے، کام کرتے ہیں، کھیت میں کام کرتا ہے، ایک دوسرا دکان میں کام کر لیتا ہے، لیکن ساری آمدنی والد کے پاس پہنچائی جاتی ہے، دکان کی آمدنی بھی اور جو کھیتوں وغیرہ میں ہے، تو یہ سب اس کے معاون و مددگار اور ہیلپر ہیں. ان میں مالکانہ حقوق کسی کے نہیں. جائیداد کا مالک ان اولاد میں سے کوئی بھی نہیں ہے. یہ بھی کتنا آسان ہے. جوائنٹ فیملی ہے، بڑے بیٹے کی شادی ہو گئی ہے، بڑا بیٹا کماتا کچھ نہیں، جو کماتا بس گھر میں ہی کام کرتا رہتا ہے، الگ سے اس کے لیے کوئی آمدنی نہیں ہے، لیکن اس کی جو بیوی ہے، شادی ہوئی ہے اس کے پاس سونا ہے، اس کے پاس مہر کی رقم موجود ہے، تو اس پر قربانی لازم ہو جائے گی. اب اس گھر میں جہاں 10 افراد ہیں، ٹوٹل 2 قربانیاں لازم ہو جائیں گی. ایک تو ابا جان کے اوپر قربانی لازم ہو جائے گی، دوسری دیدی جان، یہی بہو
اس پر قربانی لازم ہو جائے گی، کیونکہ یہ بھی صاحب نصاب ہے، یہ بھی صاحب نصاب ہے، باقی کسی پر قربانی لازم نہیں۔ اب اگر ان کو الگ الگ قربانی کرنی ہے تو 2 بکرے لائیں، 2 بھیڑ لائیں، اور اگر بڑا جانور ہے اس میں 7 حصے ہیں، 7 کی جانب سے وہ ادا ہو جائے گی اور قربانی۔ سب سے پہلے ان 2 حضرات کی قربانی متعین کرنی ہے کہ اس پر بھی واجب ہے، اس پر بھی واجب ہے۔ اب بچے ہمارے پاس 5 حصے، کتنے؟ چونکہ نفل ہیں، نفل میں ہم کو اختیار ہے، ہم اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کی جانب سے بھی قربانی کر سکتے ہیں، اس کی نیت کر سکتے ہیں۔ اور جو ہمارے مرحومین ہیں، والدین گزر چکے ہیں، دادا دادی ہے، نانا نانی ہے، اور کوئی رشتہ دار ہے، ان کا انتقال ہو چکا ہے، ہم ان 5 حصوں میں ان کو بھی شامل کر سکتے ہیں، ایک حصہ فلاں کے نام، ایک حصہ فلاں کے نام، ایک حصہ فلاں کے نام۔ اس میں آسانی ہے۔ اور اگر جوائنٹ فیملی ہے، 4 بھائی ہیں، ایک دکانداری کرتا ہے اور وہ دکان کا حساب اپنے پاس ہی رکھتا ہے، والد صاحب زندہ ہے، والد صاحب نے یہ بتایا کہ بھائی دکان آپ کی ہے، کوشر پٹ کارزان تو کارزان، ہاں البتہ کچن کا سامان اور دوسری ضرورتیں آپ کے ذمہ ہیں۔ اب وہ آٹا بھی لاتا ہے، چاول بھی لاتا ہے، اور تیل اور مسالہ بھی لاتا ہے، لیکن باقی دکان کی ساری آمدنی اس کے پاس ہے، اس نے اس کو سیو کر کے رکھا ہے، محفوظ کر کے رکھا ہے، اور والد صاحب اس میں کوئی مداخلت نہیں کرتا، اور والد صاحب یہ چاہتا ہے کہ میرے سارے اولاد جو ہے یہ ایڈجسٹ ہو جائیں اپنے اپنے اعتبار سے۔ یہ بیٹا تو دکانداری کرتا ہے 10-15 سال سے، اس لیے آپ تو اس کو اسی لائن میں لگا دیں گے۔ اب ہر ایک کے ذہن میں یہی ہے کہ یہ دکان تو بڑے بھائی صاحب کی ہے، والد صاحب اس سے صرف خرچہ لے لیتے ہیں، باقی دکان کا سارا حساب اسی کے پاس ہے، تو شرعی اعتبار سے یہ دکان کا مالک ہے، اور جو کچھ اس کی آمدنی ہے اس میں والد صاحب مداخلت نہیں کرتے ہیں، تو قربانی کے وقت اس پر بھی قربانی لازم ہو جائے گی، بقدر نصاب اس کے پاس موجود ہے۔ اور جو بیٹا نوکری کرتا ہے، ساری تنخواہ لا کے اپنے والد صاحب کے حوالے کر لیتا ہے، صرف جیب خرچ رکھتا ہے موبائل کے لیے اور اسکوٹر اور گاڑی میں تیل ڈالنے کے لیے۔ اور یہ بھی یاد رکھ لیں، اگر گاڑی ہے اس گاڑی کی وجہ سے نہ قربانی لازم ہے نہ اس پر زکوٰۃ لازم ہے، اسکوٹر ہے اس اسکوٹر پر نہ تو زکوٰۃ لازم ہے نہ اس کی وجہ سے قربانی لازم ہو جائے گی۔ کیوں؟ وہ ضروریات زندگی کے اندر داخل ہیں، ان کی ضرورت ہے، ان کا احتیاج ہے۔ تو اگر سارا والد صاحب کو حوالے کر لیتا ہے تو اس پر بھی زکوٰۃ نہیں۔ اور جو جی پی فنڈ وہ کاٹتا ہے ہر مہینے، اگر گورنمنٹ اپنے اصول کے اعتبار سے اس سے جی پی فنڈ لیتی ہے چاہے نہ چاہے، تو جتنی مقدار گورنمنٹ نے خود اس پر لازم کر لی ہے اور خود اس کے تنخواہ سے اس کو کاٹ دیتی ہے اور رکھتی ہے اپنے پاس، تو زکوٰۃ کی وہ رقم جتنی بھی جمع ہو شرعی اصول کے اعتبار سے اس پر زکوٰۃ بھی لازم نہیں، اس کی وجہ سے اس پر قربانی بھی لازم نہیں، اس لیے کہ وہ اس کا فی الحال مالک ہی نہیں۔ البتہ جو رقم وہ اپنی مرضی سے، جیسے گورنمنٹ 2000 کاٹتی تھی اور یہ ہر مہینے 4-4 ہزار روپے ڈال دیتا تھا، یہ جو 2-2 ہزار ہر مہینے کے ہیں، 1 سال سے یہ بڑھ رہا ہے، 1.5 سال سے یہ بڑھ رہا ہے، یہ 30,000 ہو گئے ہیں، 24,000 سے علاوہ 24,500 یا اس کے علاوہ، تو شرعی اعتبار سے اس پر قربانی بھی لازم ہے اور اس پر زکوٰۃ بھی لازم ہے، اگرچہ وہ پیسے اس کے ہاتھ میں نہیں ہے، اس نے اپنی مرضی سے اس کو بھر دیا ہے جی پی فنڈ کے نام پر اور اسی کھاتے میں اس کا جمع ہے۔ تو یہ اصول بنا کے رکھا شریعت نے۔ اور اگر جوائنٹ فیملی ہے، 4 بھائی ایک ساتھ رہتے ہیں، والد صاحب کا انتقال ہو گیا، جس وقت والد صاحب کا انتقال ہو جائے گا اسی وقت شرعی اعتبار سے وہ ساری جائیداد تمام ورثاء میں تقسیم ہو گئی، چاہے ہم تقسیم کریں یا نہ کریں، یعنی وہ تو وارث بن گئے۔ اب 4 بھائی ہیں، والد صاحب کا انتقال ہو گیا، 2 لاکھ روپے اس کے بینک میں ہیں، آپ نے پاس بک دیکھ لیا اس میں 2 لاکھ ہیں، 2.5 لاکھ ہیں، تو یہ 4 بھائی صاحب نصاب ہیں، اس لیے کہ 50,000 تو اس کو ملیں گے، 50,000 تو اس کو ملیں گے، 50 اور 50 ان کو ملیں گے، شرعی اعتبار سے یہ صاحب نصاب بن گئے۔ اب ایک قربانی سے کام نہیں چلے گا، اب 4 قربانیاں کرنی پڑیں گی۔ کتنی؟ 4، کیونکہ ہر ایک کے اوپر لازم ہے۔ اس قربانی میں بالکل کوتاہی نہیں کرنی چاہیے، اسے قربانی کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ ایک تو مال میں برکت فرماتے ہیں اور اس کے بعد پوری امت پہ اللہ کی جانب سے رحمتیں نازل ہوتی ہیں، برکتیں نازل ہوتی ہیں۔ آپ نے فرمایا، صحابہ نے عرض کیا
मा हियल अज़ाही या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानी क्या चीज़ है? फरमाया सुन्नत अबीकुम इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आपके वालिद गिरामी सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। तो सहाबा ने अर्ज किया हमें क्या मिलेगा इसमें? फरमाया हर बाल के बदले में एक नेकी, हर बाल के बदले में। उन्होंने कहा हजरत फसौफ, सौफ का क्या हुक्म है? यानी ऊन का। हर बाल के बदले में एक नेकी। अब अंदाजा लगाइए, आपने एक भेड़ ज़बह कर लिया, एक बकरा आपने ज़बह कर लिया, और इसी तरह से आपने बड़ा जानवर ज़बह कर लिया, कितने करोड़ों बाल उसके बदन पर होंगे। अल्लाह तबारक ताला के अलावा कौन बता सकता है? मुमकिन है कोई कंप्यूटर निकल जाए किसी ज़माने में, हाँ, उसमें जो है वो बता देगा इतने हैं, लेकिन फिलहाल तो ऐसा कंप्यूटर हमने सुना नहीं। इतनी करोड़ों करोड़ नेकियां। और आपने यह भी फरमाया कि कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी से ज्यादा महबूब अमल अल्लाह ताला के यहाँ कुछ कोई अमल भी नहीं। कुर्बानी के दिनों में आपने 1 करोड़ रुपए खर्च कर लिया, गरीबी में तकसीम कर लिया, लेकिन कुर्बानी नहीं की। 1 करोड़ रुपए खर्च किया, 1 करोड़ का सवाब तो अलग है, लेकिन कुर्बानी बाकी रहेगी। और 1 करोड़ रुपए खर्च करने से अल्लाह तबारक ताला इन दिनों में उतने खुश नहीं होंगे जितने अगर आपने चंद हजार का बकरा लाया और उसको ज़बह कर लिया, जितने अल्लाह तबारक ताला आपसे खुश हो जाएंगे। क्यों? वो ये चाहते हैं कुर्बानी के अय्याम में अल्लाह के नाम पर ज्यादा से ज्यादा कुर्बानियां हो जाएं। कुर्बानी का हुक्म उम्मत को अलग दिया गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलग कुर्बानी का हुक्म दिया गया। उसकी तशरीह कई मरतबा आपके सामने आ चुकी है। इन्ना तोइना कल कौसर या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीनन और बेशक हमने आपको अल कौसर अता किया है। अल कौसर खैर कसीर, जो कुछ हमने आपको अता फरमाया है वो कलील नहीं, कसीर दर कसीर है, कसीर दर कसीर। उसमें आपका इल्म, आपका हिल्म, आपकी बुजुर्गी, आपकी शान, आपकी अजमत, आपकी उम्मत, ये सब उसमें आ जाते हैं। और हौज़ कौसर, दरियाई कौसर, ये सब उसमें आ जाते हैं अल कौसर में। फसल्लि लिरब्बिका वनहर, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने परवरदिगार के लिए आप नमाजें पढ़ लीजिए, वनहर और कुर्बानी कर लीजिए। और ये भी रियायत अल्लाह ताला ने रख दी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर एक शख्स है, उसके घर में एक बड़ा जानवर है और वो ये चाहता है मैं और किसी को शरीक कर लूं, हमसाये को, अपने किसी और भाई को, और उनसे पैसे भी ले लूं, अपने घर में जानवर है तो उसकी भी इजाजत है, उसकी भी। अपने घर में जानवर नहीं, आपने खरीदा उसको, अकेले को खरीदने की इतनी हिम्मत नहीं है भाई, इतने हाँ मिलकर खरीद लो। तो 7 आदमी मिल गए और 7 आदमी ने एक जानवर खरीद लिया, सातों की जानिब से आधा हो जाएगा। ये भी कितनी आसानी है। आप 2 भाई हैं, इन्होंने एक बड़ा जानवर खरीदा, 7 हिस्से इसमें कितने, अब कैसे तकसीम करेंगे? इसने 5 हिस्से ले लिए, इसने 2 ले लिए, इजाजत है। और अगर आपने 7,000 में बिलफर्ज वो खरीदा है, 5,000 ये देगा, 2,000 ये देगा। और अगर आप इसने 4 हिस्से ले लिए, इसने 3 ले लिए, 7,000 में बिलफर्ज जानवर आ गया, 4,000 ये दे देगा, 3,000 ये दे देगा। गोश्त की तकसीम कैसे हो जाएगी? 4 हिस्से इधर को रख देंगे, 3 हिस्से इधर को रख देंगे, बहुत आसान है। और अगर 3 हिस्से इसने ले लिए, 3 हिस्से इसने ले लिए, कितने हो गए? 6। 7 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 7 से कम रखने की इजाजत है। आप हजरात को यह खूब मालूम है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौके पर मिना में आपने कुर्बानी की, सिर्फ एक कुर्बानी आप पर लाजिम थी। कितनी? टोटल एक कुर्बानी, एक बकरा भी कर सकते थे आप, एक भेड़ भी कर सकते थे। हज की, किसकी? हज की कुर्बानी। ईद की कुर्बानी लाजिम ही नहीं थी, इसलिए कि आप तो मुसाफिर थे, और मुसाफिर पर ईद की कुर्बानी सफर में होने की वजह से लाजिम करे तो वाह, लाजिम नहीं एक कुर्बानी। लेकिन आप सब हजरात जानते हैं 100 ऊंट आपने सिर्फ अपनी जानिब से कुर्बान के लिए, कितने? 100 ऊंट, और ऊंटों का रेवड़ मौजूद था वहां, और आपने खुद अपने दस्ते मुबारक से ज़बह किया। यहां तो अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर लोग ज़बह करते हैं, कभी कभी जिंदगी में अपने हाथ से भी ज़बह करना चाहिए। क्यों? ताकि इस सुन्नत पर भी अमल हो जाए, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर कुर्बानी के जानवर को खुद अपने दस्ते शरीफ से क्या करते थे? ज़बह करते थे। तो आपने एक साहबी से फरमाया, इशारा कर दिया, लाओ ऊंटों को। वो एक ऊंट को पकड़ के लाया, तो आप खड़े खड़े थे,
اونٹ بھی کھڑا ہی تھا، اونٹ کو گرایا نہیں جاتا، گرا کر گردن کاٹ لینا رگے کا اس کو ذبح کہتے ہیں، لیکن کھڑے کھڑے برچہ مار لینا یہاں پر اس کو کہتے ہیں نہر. کیا نہر؟ آپ نے ایک مارا اس سے. جب باقی اونٹوں نے یہ دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اب قربانی شروع کر دی تو بجائے اس کے کہ وہ بھاگ جائیں اپنی جان بچانے کے لیے، کتابوں میں لکھا وہ سب دوڑ کے آئے، سب دوڑ کے آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، اور ہر اونٹ کوشش کرتا تھا کہ سب سے پہلے میں ذبح ہو جاؤں، سب سے پہلے میں قربان ہو جاؤں. کوئی رسی سے باندھنے کی ضرورت پیش نہیں آئی، اور آپ بسم اللہ اللہ اکبر کرتے رہے، بسم اللہ اللہ اکبر. بہادر تو تھے نا، بسم اللہ اللہ اکبر کرتے تھے. وہ برچہ ایسے ہی مارا جاتا ہے، ایسے بسم اللہ اللہ اکبر، تو وہ یہاں سے کاٹ کے ایسے کر لیتا اس کو. اب وہ اونٹ نہر ہوتے رہے، ادھر چلتے رہے آگے، کیونکہ وہ تو آگے چلتا ہے، جب تک خون نکلے گا تب تو گرے گا نا، جب کمزوری آئے گی. ایک صحابی گنتے رہے، 1 2 10 20 30 40 45 اور 50 اور 55 اور 60، یہاں تک 63 تک پہنچے. کتنے؟ 63 تک جب پہنچے اس نے کہا 63 آ گئے. کتنے؟ بس آپ نے برچہ روک لیا، برچہ حضرت علی کے ہاتھ میں دے دیا، اور باقی جو 100 میں سے بچ گئے ان کو آپ نہر کر لیں. علماء کرام نے لکھا ہے اللہ کے نام پر قربانی کر رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ نے باقی جانوروں کو قربان کیوں نہیں کیا؟ اس لیے نہیں کہ آپ کے اوپر تھکاوٹ تھی، بالکل نہیں، آپ تو بہادر تھے. اور 63 اونٹوں کا ایک جگہ نہر کرنا یہ بھی کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ تو خود پتہ چلتا ہے کتنے بہادر تھے. علماء کرام نے لکھا اس وجہ سے 63 کے اوپر آپ نے بس کر لیا. آپ کو معلوم تھا ہماری عمر مبارک تو 63 ہی ہے. کتنی؟ اس لیے ہر سال کے بدلے میں مینا کے میدان میں آپ نے ایک ایک قربانی کی. کیا محبت تھی اللہ تبارک تعالیٰ، کیا جذبہ تھا. ایک نو مسلم ایک مرتبہ دیوبند کی ایک مسجد میں آیا، نو مسلم جماعت کے ساتھ. وہاں ہمارے استاد تھے، وہ وہاں نماز پڑھا رہے تھے. تو ان سے ملاقات کر لی اور اس سے کہا میں نو مسلم ہوں، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے قضا نمازوں کا طریقہ بتائیں. تو حضرت نے فرمایا کہ آپ کی قضا تو کچھ ہے ہی نہیں، جب سے آپ نے اسلام قبول کر لیا تب سے آپ نماز پڑھ رہے ہیں. اس لیے کہ جو نو مسلم ہوتا ہے وہ نماز قضا نہیں کرتا، وہ تو ہم نام کے جو مسلمان ہیں تو ہم نمازیں قضا کرتے ہیں، وہ قدر کرتے ہیں ہمارا. اس نے کہا نہیں آپ مجھے سکھائیے. اس نے نماز کا طریقہ بتایا، قضا نماز کا. سال کی جماعت تھی، 1 سال کے بعد گھوم گھام کے کہاں کہاں گئے، پھر وہ اسی مسجد میں، قلعہ والی مسجد اس کو کہتے تھے، قلعہ والی مسجد میں آ گیا. وہ وہی جماعت پھر آ گئی. تو پھر اس مفتی صاحب سے وہ ملا، اس نے کہا شاید آپ ہم کو پہچانتے نہ ہوں، 1 سال پہلے ہم آپ کے پاس آئے تھے اور ہم نے قضا نمازوں کا مسئلہ پوچھا تھا. ہم نے کہا ہاں بیٹے تو کچھ تو یاد پڑتا ہی ہے، آپ تو آئے تھے مسئلہ پوچھا تھا. انہوں نے کہا کہ میں تب سے لے کر اس وقت تک لگاتار نمازیں پڑھتا رہا. کہا کتنی نمازیں پوری کی؟ کہا 33 سال کی. کتنی؟ 33 برس کی. حالانکہ وہ نمازیں اس پر لازم نہیں تھی، لیکن وہ یہ سوچتا تھا کہ اگر میں شروع سے ہی کسی مسلم گھر میں پیدا ہوا ہوتا تو میں شروع سے 10 سال سے ہی میں نمازیں پڑھتا. تو ایسا شوق اللہ نے اس کے دل میں ڈالا تھا کہ جتنے سجدے مجھ سے فوت ہو گئے ہیں میں ان سجدوں کو کر لوں. اور یہ جو ہم سے اعمال چھوٹ جاتے ہیں یہ بڑی بدنصیبی ہے. معمولی دنیا کے کام کے خاطر نماز گول کر دی. قرآن پاک میں ہے حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں جب کسی کی موت کا وقت آتا ہے، جب موت کے فرشتے اس کی جان نکالنے کے لیے آتے ہیں اور اب جان نکالنے کا وقت قریب آ جاتا ہے اور اس کی جان نکالی جاتی ہے، وہ اللہ تبارک تعالیٰ سے کیا عرض کرتا ہے؟ یہ قرآن پاک میں ہے، اے میرے رب مجھے ایک چانس اور دے، مجھے ایک چانس. قال رب ارجعون، میرے مولا مجھے واپس بھیج دے. کہاں؟ دنیا میں مجھے واپس بھیج دے. کیوں؟ لعلی اعمل صالحا، اے رب اب آپ دیکھ لینا میں کتنے نیک اعمال کروں گا، میں اپنے وقت کی قدر کروں گا، اپنی جوانی اور زندگانی کی قدر کروں گا، ایک ایک سانس کی قدر کروں گا. اے اللہ آپ دیکھ لینا، اے اللہ آپ دیکھ لینا، مجھے اور ایک موقع دے دے، کچھ تھوڑی سی زندگی کا موقع اور دے دے، میں پوری کیا فرمائیں گے؟ یہ قرآن پاک میں ہرگز تمہاری یہ عارض اور تمنا پوری نہیں کی جائے گی. کلا، کہتے یہ تمہاری تمنا پوری نہیں کی جائے گی، اب آپ کو برزخ میں جانا پڑے گا. وَمِن وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ.
اب قیامت کے دن تک آپ کو برزخ میں جانا ہے. ہائے اللہ، گیا برزخ میں. کروڑوں کلومیٹر وسیع، اللہ جانتا ہے برزخ کتنا وسیع ہوگا، اس کائنات سے زیادہ وسیع عالم ہے. برزخ پڑ گیا وہیں، اب کچھ بھی ساتھ نہیں. جو کچھ کمایا تھا وہ دنیا میں ہی رہا، گاڑی دنیا میں رہی، مکان دنیا میں رہا، اور مال و دولت سب ختم ہو گیا. عہدہ تو پہلے ہی ختم ہو گیا تھا جب وہ ریٹائر ہو گیا تھا، کچھ ساتھ نہیں رہا. اب وہ پچھتائے گا، بار بار یہی کہے گا اے کاش میں نے اپنی زندگی کی قدر کی ہوتی. اسی لیے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، میرے امت کا اکثر طبقہ، اکثر افراد دو چیزوں کی ناقدری کریں گے. کیا کریں گے؟ ایک وقت کی، کس کی؟ اور دوسری صحت کی. صحت کی قدر نہیں کریں گے، اسی لیے وہ اپنے صحت کو بگاڑیں گے، نشہ کریں گے، ایسی چیزیں استعمال کریں گے جس کی وجہ سے ان کی صحت بگڑ جائے گی، اور جن کو صحت دی تھی وہ بھی اس کی قدر نہیں کریں گے. وقت ضائع ہو جائے گا. کاشر پشون برمجو کجن تلوڑ وقت، اور ڈونکلین تلوڑ وقت، بونی کجن تلوڑ قبرستان میں وقت. اور آج وقت کو برباد کرنے کا آلہ ہر ایک کے ہاتھ میں ہے. جتنا وقت برباد کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. سوتے وقت شروع کر لو، طلوع آفتاب تک اسی میں رہو، کتنا وقت برباد ہو جائے گا. فرمایا میری امت وقت کو ضائع کرے گی، اور جو وقت کو ضائع کرے گا کل پچھتانا پڑے گا، لیکن اس وقت اس کے پچھتانے سے کوئی چیز اس کے ہاتھ میں نہیں آئے گی.